अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 34 और आयत नंबर 35 यानी 34 और 35 की पहले तिलावत करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह हम एक एक लफ्ज करके आपको पढ़ाएंगे और उसके रूल्स को आपको खोलकर बताएंगे, तो आप फिर उसको कुरान पाक खोलकर सुनकर उसके मुताबिक तैयारी कीजिएगा। तो आइए तिलावत करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबर वकान मिनल काफिरीन। وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين۔ यहाँ हमारी आयत नंबर 34 और 35 दोनों कंप्लीट होती हैं। आप आयत नंबर 34 यानी 34 पर आइए और एक एक लफ्ज करके मेरे साथ पढ़िए और से गौर से देखिए। व इज कुलना, व इज कुलना में सब बारीक पढ़ा जाएगा, काफ मोटा होगा। कुलना, ठीक है। लिल मलाइकतिस्जुदू, मलाई में तमाम बारीक हुरूफ हैं। जुबान को नीचे रख के पढ़ना है, मुंह को बहुत बड़ा नहीं खोलना ताकि बारीक हुरूफ बारीक पढ़े जाएं। इसमें लाम खींचेगा क्योंकि लाम पर खड़ी जबर भी है और उस पर मद भी है। मलाइकतिस्जुदू, दूध को दो हरकत खींचेंगे क्योंकि इसके साथ वाव मद्दा है। ली आदम, देखिए खड़ी जबर है, खड़ी जबर एक अलिफ के बराबर पढ़ी जाती है। ली आदम, द और मा एक एक हरकत पढ़े जाएंगे। फिर देखिए फसजदू, फसजदू, दू को खींचेंगे। एक तो वाव मद्दा है, मद्दा की हुरूफ दो हरकत खींचते हैं, ऊपर देखिए मद भी है। इल्ला, इल्ला इबलीस, इबलीस, इल्ला को खींचा हमने और फिर हमने इबलीस, बा पे हमने कलकला किया। कलकला इसलिए किया कि जब बा पे जज़म है और 5 हुरूफ ऐसे हैं जो मैं अक्सर बताती हूँ, कुतुबिन जद्दिन, इनकी एक टर्म है, इसको याद रखिए। इसकी स्पेलिंग है क़ाफ ता बा जीम दाल। ये 5 हुरूफ ऐसे हैं जब भी ये जज़म या सुकून के साथ आते हैं तो इन पर कलकला होता है। कलकला किसको कहते हैं? आवाज को हिला दिया जाता है उसके मखरज पर। जमाओं के साथ नहीं पढ़ते, हिला के पढ़ते हैं, इसको कहते हैं कलकला। इबलीस, अब लीस इसको खींचना है ली, क्योंकि इसके साथ देखिए या मद्दा है, या मद्दा दो हरकत खींचती है। फिर यह है कि हमने यहाँ आर्जी सुकून किया, इसलिए सीन के जबर को हमने रोक दिया। इबलीस, हम यहाँ रुक गए। अगर हम रुकते हैं, आर्जी सुकून करते हैं तो आखिरी हर्फ की आखिरी हरकत को रोक देते हैं। फिर देखिए अब बा पे खड़ा जबर है, एक अलिफ के बराबर पढ़ा जाएगा। वस्तकबरा, वस्तकबरा, तमाम सीन और काफ दोनों जमाओं के साथ। वस्तकबरा, रा मोटा पढ़ा जाएगा क्योंकि रा कंडीशनल है। रा पे जब जबर और पेश होती है तो रा मोटा पढ़ा जाता है इन दो सूरतों में। वकान, काफ के साथ अलीफ है। का न, नून एक हरकत पढ़ा जाएगा जबकि काफ दो हरकत। वकान मिनल काफिरीन, मिनल काफी, काफ के ऊपर देखिए खड़ी जबर है जो एक अलिफ के बराबर यानी दो हरकत खींच के पढ़ी जाएगी। काफिरीन, री को क्यों खींचा? इसके साथ या मद्दा है, ये भी दो हरकत खींचती है। देखिए वकुलना, कॉफ मोटा पढ़ा जाएगा। वकुलना या आदमु, या आदमु, या के ऊपर खड़ी जबर है, मद भी है। फिर अलिफ के ऊपर देखिए खड़ी जबर है जो कि दो हरकत खींचेगी। आदमुस्कुन, मुस्कुन, तमाम बारीक हुरूफ है। अंता, इधर इख्फा हो रहा है, नून साकिन के बाद ता आ रहा है। इख्फा में गुन्ना कौन सा होता है? सेकंड लेवल का। अंता, सेकंड लेवल के गुन्ने का नाम है गुन्ना कामिला। फिर देखिए व ज़ौजु कल जन्नत, व ज़ौ, इसको ज़ौ उर्दू की तरह नहीं, अरबी की तरह ज़ौ, देखिए वाव, देखिए वाव पे जज़म है, उससे पहले जा पे जबर है।
یہ واو جو ہے یہ واو لین کہلاتا ہے، اس میں آواز میں نرمی سے موڑ پیدا ہو جاتا ہے، زا سے زو ہو جاتا ہے، زو۔ اس کی آواز اردو کے لفظ لکھنؤ اس سے ملتی ہے، واو لین کہلاتا ہے۔ واو لین کی یہ پہچان ہے کہ وہ خود سکون میں ہوتا ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر زبر لگی ہوتی ہے، اور اس کی آواز اردو کے لفظ لکھنؤ سے ملتی ہے۔ تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ وزو، وزوجکل جنت، نون پہ تشدید ہے اس لیے غنہ ہوگا، اکمل بڑا غنہ، بڑے لیول کا، جنت۔ غنہ کس کو کہتے ہیں؟ آواز کو کچھ دیر ناک میں چھپانے کا نام غنہ ہے۔ جنت، یہاں دو نون ہے، آواز دیر تک ناک میں چھپی رہے گی، غنہ ہوگا، اکمل بڑے لیول کا، جنت۔ اب تا کے اوپر ایک ہی حرکت ہے، اس کو زیادہ لمبا نہیں کرنا ورنہ اضافی حرف ہو جائے گا۔ وَكُلَا، وَكُلَا مِنْهَا، منہا نون جماؤ کے ساتھ، پھر دیکھیے وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا، را بھی موٹا، غین بھی موٹا، کیونکہ را تو کنڈیشنل ہے نا، را تو اس کنڈیشن میں موٹا ہوتا ہے جب را پہ زبر ہو یا را پہ پیش ہو، لیکن غین، غین تو ہے ہی موٹے حروف میں سے، جو 7 موٹے حروف ہیں، خصہ دقتن کز میں آپ دیکھیے نا غین بھی شامل ہے، تو غین تو ان 7 حروف میں ہے جو موٹی فیملی سے ہیں، تو اس کو ر، رو، غو، غو کو بھی ایسے موٹا کر کے پڑھیں گے، روغدن، دال دو زبر دن، کیونکہ آگے اظہار کریں گے نا، کیونکہ آگے حرف ہلکی ہے، گلے مطلب یہ حرف جو ہے حلق سے ادا ہوتا ہے نا، ہاں، اس کی وجہ سے یہاں اظہار حلقی ہوتا ہوگا، روغدن پورا اظہار ہوگا، کوئی غنہ نہیں ہو رہا یہاں پہ، حیثو شئتما، یہ حمزہ کی وجہ سے تھوڑا سا جھٹکا ہی ہے، شئتما، ٹھیک ہے، ولا تقربا، تقربا قاف موٹا ہے اور قاف پہ کلکلا بھی ہوگا، کیونکہ خصہ دقتن سوری قطبن جدن، قاف طا با جیم دال، یہ 5 حروف ایسے ہیں جب یہ جزم کے ساتھ آتے ہیں تو ان پر کلکلا ہوتا ہے، تو یہ قاف جو ہے اس پہ کلکلا بھی ہوگا اور قاف موٹا بھی پڑھا جائے گا، تو تقربا کلکلا ہوگا اس لیے کہ ہلا کے پڑھا جائے گا کیونکہ یہ جزم کے ساتھ ہے، اور موٹا اس لیے پڑھا جائے گا کہ 7 موٹے حروف جو ہیں، 7 موٹے حروف یہ اس میں شامل ہے، توق، اچھا را اس کے ساتھ موٹا پڑھا جائے گا کیونکہ را کنڈیشنل ہے، را پہ زبر ہے، توقرب، توقرب، با باریک پڑھا جائے گا، 2 حرکات کھینچا جائے گا، پھر دیکھیے ہاذی، ہاذی، ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ہاذی شجرت، شین پہ تشدید ہے اس لیے ہا کو ہا کی زیر کے ساتھ شجرت، شجرت، ٹھیک ہے، را کو یہاں بھی موٹا پڑھیں گے، شجرت، تا زبر تا، بس ایک حرکت، فتکونا، فتکو، کو جو ہے 2 حرکات کھینچے گا واو مدہ کی وجہ سے، فتکونا من الظالمین، من زو جو ہے موٹا بھی پڑھا جائے گا اور الف کے برابر کھینچے گا، 2 حرکات، کیوں اس پر؟ ایک تو دیکھیے مینز، اس پہ تشدید ہے، یہاں پہ 2 زوا ہیں، اور پھر یہ موٹی فیملی کا حرف ہے، جو 7 موٹے حروف ہیں اس میں خصہ تنکیز میں اس میں بھی یہ شامل ہے، اور پھر تشدید ہے، اس کا مطلب ہے 2 زوا ہیں، پھر اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، 3 باتیں ہو گئی، من الظالمین، ان تینوں باتوں کا خیال رکھتے ہوئے اس کا پورا حق ادا کرنا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔